बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लूप लैब के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, एक वक्त की बात है कि किसी जंगल में एक बाबा जी रहते थे। इनके बारे में मशहूर था कि इनके पास हर सवाल का जवाब है। एक सेठ जो हर वक्त उदास रहता था, वो जानना चाहता था कि वो खुश क्यों नहीं होता। वो ये सवाल लेकर बाबा जी के पास पहुंच गया। बाबा जी लंगोट बांधकर जंगल में बैठे हुए थे। सेठ ने सवाल किया कि बाबा जी, मैं खुश क्यों नहीं होता। बाबा जी ने सेठ की तरफ देखा और पूछा, तुम्हारे पास कौन कौन सी कीमती चीजें हैं। सेठ ने जवाब दिया, मेरे पास सिर्फ एक कीमती चीज है और वो है नीले रंग का एक नायाब हीरा। बाबा जी ने पूछा, तुमने ये हीरा कहाँ से लिया था। सेठ ने लंबा सांस लिया और जवाब दिया, ये हीरा मेरी 3 नस्लों की कमाई है। मेरे दादा हजूर जो भी कमाते थे वो इससे सोना खरीद लेते थे। दादा अपना सोना मेरे बाप को दे गए और मेरे बाप ने जो भी कमाया इसने भी सोना खरीदा और अपना और अपने वालिद का सोना जमा करके मेरे हवाले कर दिया। मैंने भी जो कुछ कमाया इसे सोने में तब्दील किया, अपनी 3 नस्लों का सोना जमा किया और इससे नीले रंग का एक हीरा खरीद लिया। बाबा जी ने पूछा, वो हीरा कहाँ है। सेठ ने अपनी मैली सी टोपी उतारी, टोपी का अस्तर फाड़ा, हीरा टोपी के अंदर से निकाला जो कि टोपी के अंदर सिला हुआ था। सेठ ने हीरा निकालकर हथेली पर रख लिया। हीरा वाकई बहुत खूबसूरत और इंतहाई कीमती था। हीरे को देखकर बाबा जी की आंखों में चमक आ गई। उन्होंने सेठ की हथेली से हीरा उठाया, अपनी मुट्ठी में बंद किया, एक जोर से नारा लगाया और हीरा लेकर दौड़ लगा दी। सेठ का दिल बैठ गया। इसने जूते उठाए और बाबा जी को गालियां देते हुए इनके पीछे पीछे दौड़ पड़ा। अब बाबा जी आगे आगे और सेठ को गालियां देते हुए और बद्दुआएं देते हुए इसके पीछे पीछे। इन दोनों के दाएं और बाएं घना जंगल था। बाबा जी भागते चले गए और सेठ इनके पीछे दीवानावार भागता रहा। ये लोग सुबह से शाम तक भागते रहे, यहाँ तक कि जंगल का आखिरी किनारा आ गया। आखिर बाबा जी एक दरख्त पर चढ़ गए। अब सूरत हाल ये थी कि बाबा जी दरख्त पर बैठे हैं, हीरा इनकी मुट्ठी में है और सेठ उलझे हुए बालों, फटी हुई एड़ियों और पसीने में शराबूर दरख्त के नीचे खड़ा है। वो बाबा जी को कभी धमकियां देता, कभी इनकी मिन्नतें करना शुरू कर देता था। वो दरख्त पर चढ़ने की कोशिश भी करता था, लेकिन बाबा जी दरख्त की शाखें हिलाकर इसे गिरा देते थे। सेठ जब थक गया तो बाबा जी ने कहा, मैं तुम्हें सिर्फ एक शर्त पर हीरा वापस करने के लिए तैयार हूँ। वो शर्त ये है कि तुम मुझे अपना खुदा मान लो। सेठ फौरन हाथ बांधकर खड़ा हुआ और बोला कि मैं तुम्हें खुदा मानता हूँ। बाबा जी ने ये सुनते हुए मुट्ठी खोली और हीरा उठाया और सेठ के पांव में फेंक दिया। सेठ के चेहरे पर जैसे चमक आ गई। इसने लपक कर हीरा उठाया, फूंक मारकर साफ किया और इस हीरे को उठाकर अपनी टोपी में बंद कर लिया और दीवानों की तरह कहके लगाने लगा। बाबा जी दरख्त से उतरे, सेठ के कंधे पर हाथ रखा और फरमाने लगे, देखो जवान, हम सिर्फ इस वक्त खुश होते हैं जब हमें हमारी खोई हुई नेमतें वापस मिलती हैं। तुम अपनी तरफ देखो, इस वक्त तुम कितने खुश हो। सेठ ने थोड़ा सा सोचा और इसने पूछा, हुजूर, मैं अंडरस्टैंड नहीं कर सका। बाबा जी ने फरमाया, अल्लाह ताला की नेमतें हीरों की तरह होती हैं। हम नेमतों के हीरों को टोपियों में सीकर फिरते रहते हैं, इनकी कदरों कीमत भूल जाते हैं। फिर अल्लाह ताला हमसे ये नेमतें छीन लेता है। हमें उस दिन पहली बार इन नेमतों के कीमती होने का एहसास होता है। हम फिर भी छीनी हुई नेमतों के पीछे दीवानावार दौड़ते हैं। इस तरह दौड़ते हैं जिस तरह तुम हीरे के लिए मेरे पीछे भागते रहे। हम खोई हुई नेमतों की वापसी के लिए इस कदर दीवाने हो जाते हैं कि हम अपने जैसे इंसानों को भी खुदा मान लेते हैं। बाबा जी ने मजीद क्या कहा मैं आपको बताऊंगा, लेकिन इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले सब्सक्राइब कर दें और साथ लगे घंटी के निशान को भी प्रेस कर दें। ये चैनल इंशाल्लाह आपकी किस्मत बदल कर रख देगा। बाबा जी ने इसके बाद एक कहका लगाया और फरमाया, तुम सिर्फ इसलिए उदास थे कि तुमने नेमतें खोई हुई नहीं थी, तुम्हें नेमतों की वापसी का तजर्बा ही नहीं था। तुम्हें नेमतों की कदरों कीमत का अंदाजा नहीं हुआ था। तुम इन चीजों, इन नेमतों की कदर का अंदाजा लगा चुके हो, चुनाचे अब तुम खुश रहोगे। बाबा ने कहा, आंख कितनी कीमती होती है,
کان کتنے انمول ہوتے ہیں، ناک، گردن، ٹانگیں، گردے، دل کتنی بڑی نعمت ہیں۔ یہ تو ہمیں اس وقت پتہ چلتا ہے جب یہ ہمارے پاس نہیں ہوتے۔ ہم ان کی واپسی کے لیے کفر تک کرنے چلے جاتے ہیں۔ خدا کا شکر ادا کیا کرو۔ شکر کی کمی انسان کو دکھی بنا دیتی ہے، جبکہ شاکر کبھی اداس نہیں ہوتے، ہمیشہ خوش رہتے ہیں۔ بابا جی کی بات 100% درست تھی۔ کچھ عرصہ پہلے ایک نرس کی ریسرچ پڑھنے کا اتفاق ہوا۔ یہ نرس 20 سال سے مرنے والے لوگوں کی آخری خواہشیں جمع کرتی رہتی تھی۔ اس نے کہا تھا کہ مرنے والے لوگوں میں 5 خواہشیں کامن ہوتی ہیں۔ یہ کہتے تھے زندگی میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو عنایت کیا، ہم اس کو فراموش کر کے ان چیزوں کے پیچھے بھاگتے رہے جو ہمارے نصیب میں تھی ہی نہیں۔ اللہ تعالیٰ اگر ہمیں دوبارہ زندگی دے تو ہم ان نعمتوں کو انجوائے کریں گے جو ہمیں حاصل ہیں، ہم زیادہ کی بجائے کم پر خوش رہیں گے۔ ان کا کہنا تھا کہ ہم نے پوری زندگی لوگوں کو ناراض کرتے اور ناراض ہوتے ہوئے گزار دی۔ ہم بچپن میں اپنے والدین، اپنے ہمسایوں، اپنے کلاس فیلوز اور اپنے استاذہ کو ناراض کرتے رہے۔ ہم جوانی میں لوگوں کے جذبات سے کھیلتے رہے اور ادھیڑ عمر میں پہنچ کر اپنے ماتحت اور سینئرز کو چکر دیتے رہے۔ ہم دوسروں کے ٹائرز کی بلا وجہ ہوا نکال دیتے تھے، دوسروں کی گاڑیوں پر خراشیں لگا دیا کرتے تھے، ہم شہد کے چھتوں پر پتھر مار کر بھاگ جایا کرتے تھے، ہم بہن بھائیوں اور بیویوں کے حق مار کر بیٹھے رہے، ہم لوگوں پر بغیر تصدیق کے الزام لگا دیا کرتے، ہم نے زندگی میں کئی بار بے شمار لوگوں کے کیریئر تباہ کر دیے، ہم اہل لوگوں کی پرموشن روک کر بیٹھے رہے اور ہم نااہل لوگوں کو پرموٹ کرتے رہے۔ ہمیں دوبارہ زندگی مل گئی تو ہم عمر بھر کسی کو تکلیف نہیں دیں گے، نہ ہم کسی سے ناراض ہوں گے، نہ ہی ناراض کریں گے۔ زندگی کی آخری سیڑھی پر بیٹھے لوگوں کا کہنا تھا ہماری مذہب کے بارے میں اپروچ بھی غلط تھی۔ ہم زندگی بھر لوگوں کو مذہب کی بنیاد پر تقسیم کرتے رہے، ہم انہیں دوزخی اور جنتی قرار دیتے رہے۔ ہم ماں کے پیٹ سے پیدا ہوتے ہیں اور قبر کے اندھیرے میں گم ہو جاتے ہیں۔ اگر دوبارہ زندگی مل جائے تو ہم مذہب کو دوبارہ تقسیم کا ذریعہ نہیں بنائیں گے۔ ہم اپنے مذہب کے اوپر عمل جیسے بھی کریں، لیکن کسی کے مذہب کو برا بول کے کوئی فساد کا ذریعہ نہیں بنیں گے۔ ہم سب کو آپس میں جوڑیں گے، نہ کہ توڑیں گے۔ آخری سانسیں گنتے ہوئے لوگوں کا کہنا تھا کہ ہم نے فضول وقت ضائع کیا۔ ہم پوری زندگی بستر پر لیٹ کر چھت ناپتے رہے، ہم کرسیوں پر بیٹھ کر جمائیاں لیتے رہے، ہم ساحلوں کی ریت پر لیٹ کر خارش کرتے رہے۔ ہم نے اپنی 2/3 زندگی فضول ضائع کر دی۔ ہمیں اگر دوبارہ زندگی مل جائے تو ہم زندگی کے ایک ایک لمحے کو استعمال کریں گے۔ ہم کم سوئیں گے، ہم کم کھائیں گے اور کم بولیں گے۔ ہم زندگی میں اچھے کام کریں گے اور دوسروں کی زندگی کو آسان بنائیں گے۔ یہ مرنے والے لوگوں کا حاصل تھا کہ جو بھی ہے اس پر مطمئن رہیں، لوگوں کو تکلیف نہ دیں، مذہب کی بنیاد پر کسی کو تقسیم نہ کریں، وقت ضائع نہ کریں۔ آپ بدقسمتی ملاحظہ کیجئے، انسان جب تک زندہ رہتا ہے اسے یہ راز سمجھ نہیں آتے۔ ہم انسان یہ راز اس وقت سمجھتے ہیں جب ہم موت کی دہلیز پر کھڑے ہوتے ہیں، جب ہمارے ہاتھ سے زندگی کی نعمت نکل رہی ہوتی ہے۔ انسان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ انسان کی آنکھ اس وقت تک نہیں کھلتی جب تک مستقل اس کی آنکھیں بند نہ ہو جائیں، اور ہم میں سے زیادہ تر لوگ آنکھیں کھولنے کے لیے آنکھیں بند ہونے کا انتظار کرتے رہتے ہیں۔ ناظرین، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو کسی نہ کسی کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا۔ یہ صدقہ جاریہ ہے، یہ کسی نہ کسی کا مائنڈ ضرور تبدیل کر دے گی۔ دوستوں، ملیں گے اگلی کسی اچھی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔